बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से ढेरों दुआओं के साथ आपसे मुखातिब हूँ, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और दुआएं मेरी हमेशा आपके लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, नया हफ्ता जो है वो शुरू हो चुका है। पिछला हफ्ता मुझे अल्लाह की पाक ज़ात पे पूरा यकीन है कि बिल्कुल ठीक ठाक गुजरा होगा, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों का। और मैं आगे भी दुआ करता हूँ कि जो अब हफ्ता शुरू हो रहा है जिसके बारे में हमने बात करनी है, ये हफ्ता भी आपका जो है आने वाला हर लम्हा जो है वो बेहतरीन गुजरे, हम सब के लिए, पाकिस्तान के लिए, दुनिया में जहाँ जहाँ पे भी लोग बैठे हैं सबके लिए अल्लाह ताला खैर खैरियत वाले मामलात फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बढ़ते हैं अपने पहले ज़ोडिएक साइन एरीज की तरफ, जिसको हम उर्दू, अरबी, फारसी में हमल कहते हैं। और इसका जो अरसा है वो 20 मार्च से शुरू होकर 20 अप्रैल तक रहता है। जब मैं अरसे का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ तो इसका मतलब ये हुआ करता है कि इस वक्त के दौरान जो भी अफराद मेल हैं, फीमेल हैं, पैदा हुए हैं, उनका ताल्लुक जो है या उनका बुर्ज या सितारा जो पूछते हैं वो हमल है। और हमल का जो हाकिम सैयारा है वो मरीख है, जिसको हम इंग्लिश में मार्स कहते हैं। और जो बच्चे या बच्चियां इस बुर्ज के तहत, बुर्ज हमल के तहत पैदा हों, उनके नाम अगर आप अलिफ, लाम और ऐन से रखें तो इन हुरूफ से रखे गए नामों का जो इम्पैक्ट है, जो असर है, पूरी ज़िंदगी के आप समझ लीजिए मसाइल का 50% जो है वो अल्लाह की रहमत से हल हो जाता है। और इसका जो हाकिम दिन है वो मंगल है। दिन मेरे रब के सारे बेहतरीन, मगर जो एरीज हमल के साथ दिन मंसूब है, मरीख के साथ मंसूब है, वो मंगल का दिन है। लकी नंबर के लिए आप पूछते हैं तो वो नंबर 9 है। और जो कलर, जो रंग आपकी शख्सियत के ऊपर बेहतरीन असर डालता है हमल वालों की, वो सुर्ख रंग है या किरमजी रंग है। और इससे जो मंसूब धात है, ये एक नई चीज़ है जो मैं आज पेश कर रहा हूँ, आयरन, जिसको हम लोहा कहते हैं, हदीद भी कहा जाता है, तो ये जो है इसके लिए बेहतरीन है। और जो कीमती पत्थर है, जेम स्टोन्स जो हैं, अगर आप पहनते हैं याकूत, मरजान, सुर्ख, अकीक या हीरा, तो वो आपकी तकदीर को तब्दील नहीं करेंगे, बल्कि आपकी जो जिस्म की जिस्मानी तवानाइयाँ हैं उनके ऊपर बेहतर काम करके आपकी ज़िंदगी को इंशाल्लाह बेहतर बनाएंगे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनके अंदर ये तासीर रखी है। अब बढ़ते हैं कि ये हफ्ता जो है इसकी कैलकुलेशन क्या कहती है। ख़ानदान के जो अफराद हैं, फैमिली गेट टुगेदर्स जो हैं, वो इस हफ्ते में मेन डोमिनेंट फीचर रहेंगे आप लोगों का। ख़ानदानी तकरीबात में आप हिस्सा लेते हुए नज़र आते हैं। और बाकी घर से रिलेटेड या जायदाद से रिलेटेड जो मामलात हैं वो इस हफ्ते में काफ़ी हद तक जो हैं वो अल्लाह की मेहरबानी से तय होते हुए नज़र आते हैं। और अगर आप कोई सरमायाकारी करना चाह रहे हैं, लेट्स से किसी बिजनेस वेंचर के अंदर, प्रॉपर्टी के अंदर, रियल एस्टेट के अंदर, तो दोस्तों से मशवरा करके सरमायाकारी करेंगे तो वो इस हफ्ते में अगर सरमायाकारी आप इस तरीके से करते हैं तो वो बेहतर रिजल्ट आपको देगी इंशाअल्लाह। और दूसरा ये है कि रोमांस, ट्रैवलिंग और इस तरह के जो मामलात हैं इनमें आपकी दिलचस्पी इस हफ्ते में बढ़ेगी। वो अफराद जो शादी या अपनी मंगनी या निकाह, इस तरह के मामलात के लिए एंटिसिपेट कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, इस हफ्ते में थोड़ा सा आप समझ लें कि वो चीज़ें आपकी बेहतरी की तरफ जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। बाकी जो मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद हैं, उसमें मेल हैं या फीमेल हैं, उनके लिए ये हफ्ता जो है वो बहुत बेहतरीन है इस हिसाब से कि मेजॉरिटी जो है एरीज की इस हफ्ते नई जॉब्स पे लगती हुई नजर आएगी इंशाअल्लाह। नए वेंचर्स का मैंने जो कारोबारी हजरात हैं उनके लिए भी मैंने जिक्र कर दिया है। और दूसरा ये कि ख्वाहिशमंद अफराद जो हैं, जो अपने बच्चों से रिलेटेड मामलात को तय करना चाह रहे हैं एरीज वाले, उनके भी मामलात अल्लाह ताला जो है वो बड़ी हद तक तय करता हुआ
آپ کے لیے बेहतरी पैदा फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। और बाकी ये है कि जो लोग रूहानियत की तरफ जिनका झुकाव है वो रूहानी महफिलों में भी शिरकत करते हुए इस हफ्ते में नज़र आएंगे। अच्छा, इसके अलावा मैं जो हाउस वाइफ्स हैं उनके लिए मैं ये बात करता हूँ कि ये हफ्ता जो है आपके लिए सैर और तफरीह के मौके लाता हुआ नज़र आता है, और उसमें आप भरपूर तरीके से पार्टिसिपेट भी करती हुई नज़र आती हैं, और अल्लाह ताला जो है वो बेहतरी की तरफ जो है वो मामला लेके जाए इंशाअल्लाह। मैं अब आता हूँ सदकात की तरफ कि एरीज वाले जो हैं उनके लिए सदकात कौन से जो हैं वो देने मुनासिब हैं। सदका जब भी दें तो कोशिश ये करें कि देखें कि मुस्तहिक कौन है, और मुस्तहिक की पहचान आपने कैसे करनी है। मुस्तहिक आप सबसे पहले अपने बहन भाइयों में जो करीब तरीन रिश्ते हैं उनमें तलाश करें, उसके बाद फिर अपने अजीज़ व अकारब हैं, आपके दोस्त अहबाब हैं, गली मोहल्ले के लोग हैं, इनको देखें। मगर ये है कि चैरिटी ऑलवेज बिगिंस एट होम। तो आप अपना जो है सदका जब भी किसी को दें उसको बता के दें, और बड़ी इज़्ज़त एहतराम के साथ उसको सदका जो है वो बता के दें, ताकि उसकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह ना हो। सदका जो आपने देना है वो आप दे सकते हैं गंदम दे सकते हैं, काला गुड़ दे सकते हैं, मसूर की दाल दे सकते हैं, बड़ा गोश्त दे सकते हैं, सुर्ख रंग का कपड़ा दे सकते हैं, सरसों का तेल दे सकते हैं, और जिंदा जानवर दे सकते हैं। अच्छा, अब ये तमाम अशिया की लिस्ट मैंने आपको बता दी है। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इस्तेदाद अता फरमाई है तो फिर आप जो है वो पूरी लिस्ट जो है वो आप दे दें, वरना जितनी तौफीक जितनी इस्तेदाद अल्लाह ताला ने आपको अता की है उस हिसाब से इन चीज़ों में से सिलेक्ट करके कोई एक आध चीज़ जो है वो दें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो क्वांटिटी को नहीं देखता, वो सिर्फ आपकी नीयत को देखता है। और दूसरा ये कि पढ़ने के लिए मुझसे आप लोग पूछते हैं, तो सबसे पहले तो मैं यही कहता हूँ कि जो आप का क्रिएटर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, गॉड, रब, जिस नाम से भी आप उसको पुकारें, क्रिएटर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही है। आप अपना रिलेशन उसके साथ बेहतरीन रखें, क्योंकि इस दुनिया से लेकर आखिरत के बाद तक के हर मामले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ही काम आना है। अपनी इबादत को दुरुस्त रखिए, ज़िक्र अज़कार जो आप करते हैं वो करें, कसरत से इस्तिग़फ़ार करें। और इस हफ्ते में सूरह बुरूज जो है वो फजर की नमाज के बाद आप अपनी रूटीन में रखें। अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें, सूरह बुरूज पढ़ें, दुआ मांगें अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला आपके मामलात को बिल्कुल ठीक रखेगा इंशाअल्लाह। जी व्यूअर्स, अब हम अपने सेकंड ज़ोडिएक साइन की तरफ चलते हैं जो कि टॉरस है। इंग्लिश में तो टॉरस है, उर्दू अरबी फारसी में इसको सौर कहा जाता है, और इसका जो अरसा है वो 21 अप्रैल से 21 मई तक है। 21 अप्रैल से 21 मई तक का अरसा होने का मतलब ये है कि जो अफराद, ख़वातीन हैं, हजरात हैं, जो भी इस अरसे के दौरान पैदा होते हैं या पैदा हो चुके हैं, उनका ताल्लुक बुध सौर के साथ है। अक्सर लोग जो हैं वो मुझे फ़ोन करके या मैसेज करके पूछ रहे होते हैं कि जी हमारा सितारा कौन सा है, तो बुध सौर का ये अरसा है। और बुध सौर जो है उसका हाकिम सैयारा जो है वीनस है, जिसको हम अरबी उर्दू फारसी में ज़ोहरा कहते हैं। और जिन नामों से, जिन हरूफ से नाम रखने चाहिए वो बे और वाओ हैं। इन अगर हरूफ से आप नाम रख लेते हैं सौर में पैदा होने वाले बच्चे या बच्चियों के, तो रिजल्ट इतना बेहतरीन होता है। नाम का इम्पैक्ट जो है वो बहुत सारी अहादीस से भी हमें पता चलता है कि नाम का इम्पैक्ट इंसान की पूरी ज़िंदगी के ऊपर जो है वो असरअंदाज होता है। और दिन जो है इससे रिलेटेड, ज़ोहरा से या सौर से रिलेटेड जो है वो जुमा है। जुमा तो मुबारक है। वैसे तो दिन सारे बेहतरीन है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बनाए हैं सातों दिन बेहतरीन है। जो लकी नंबर है इसका वो नंबर 6 है, और जो रंग आपके लिए बहुत सूट कर सकता है टॉरस वालों के लिए, ज़ोहरा वालों के लिए, वो हल्का नीला या सब्ज रंग है। हल्का नीला तो है, सब्ज रंग का कोई भी शेड आप पहन सकते हैं या पहन सकती हैं, उसका इम्पैक्ट लाइफ के ऊपर बहुत पॉजिटिव आएगा इंशाल्लाह। और इसकी जो धात है वो तांबा है, कॉपर जिसको हम कहते हैं, वो बड़ी सूट करती है टॉरस वालों को। और जो जेम स्टोन्स आप पहन सकते हैं वो आप ओपल या सब्ज पुखराज जो है वो पहन सकते हैं। उससे तकदीर चेंज नहीं होती है, मगर बॉडी एनर्जीज जो हैं उनके ऊपर बहुत अच्छा असर वो अल्लाह ताला पैदा करता है।
अच्छा, ये जो हफ्ता है टॉरियंस के लिए, ये बेसिकली रोमांस से रिलेटेड वीक है। रोमांस का मतलब ये है कि प्यार मोहब्बत से रिलेटेड जो मामला हैं उनसे रिलेटेड ये हफ्ता है। ख़ास तौर पे जो लाइफ पार्टनर्स हैं उनमें अट्रैक्शन बढ़ेगी आपस में। मियाँ बीवी के ताल्लुकात जो हैं ओवरऑल बेहतर रहेंगे इंशाल्लाह। और जहाँ पे कोई तलखी थी या कोई एक दूसरे पे आप समझ लें गिला था शिकवा था, वो इस हफ्ते में अल्लाह की मेहरबानी से दूर होता हुआ नज़र आता है। और जो प्यार मोहब्बत है, प्यार मोहब्बत की जो रिश्ते हैं बहनों भाइयों से जो रिलेटेड मामला हैं उनमें अगर कोई गलतफहमी रही है पिछले चंद हफ्तों में, तो वो भी इस हफ्ते में वेव्स और रेडिएशंस ज़ोरा के लिए ऐसी जनरेट अल्लाह कर रहा है कि वो चीज़ें भी गलतफहमियाँ भी दूर होती हुई नज़र आती हैं इंशाअल्लाह। बाकी ओवरऑल आपकी जो पर्सनल प्रोग्रेस है, निजी तरक्की जिसको कहा जाता है, वो लीगल अफेयर्स जो हैं कानूनी मामलात और जो एजुकेशनल आपकी सरगर्मियाँ तालीमी सरगर्मियाँ, इसमें आप पूरा हफ्ता मसरूफ़ रहते हुए नज़र आते हैं या नज़र आती हैं। और बाकी ये है कि जो लोग ट्रैवल करना चाह रहे हैं मुल्क से बाहर या मुल्क में, उनके लिए सफ़र जो है वो वसीला ज़फ़र बनेगा। यानी सफ़र जो है वो पॉजिटिव रिजल्ट्स लाएगा। जिस मकसद के लिए, अच्छे मकसद के लिए आप सफ़र करेंगे या सफ़र करेंगी, उसके लिए जो है वो रिजल्ट्स आपके लिए अल्लाह ताला बहुत पॉजिटिव लेके आने वाला है इंशाल्लाह। और इसके अलावा जो जॉइंट वेंचर्स हैं स्मॉल स्केल के ऊपर, छोटी छोटी जो सरमायाकारियाँ हैं मिल के कुछ लोग कर रहे हैं, तो वो इस हफ्ते अगर आप करते हैं या करती हैं तो वो आपके लिए बेहतर है। ये मैं बात कर रहा हूँ बिजनेस वालों के लिए, ये बड़ा पॉजिटिव वीक है आपके लिए। इसके अलावा जो सोशल एक्टिविटीज़ हैं, ख़ानदानी मामलात हैं, इसके अंदर आपकी जो मसरूफियत है वो बढ़ती हुई नज़र आती है। सोशल अफेयर्स से जो लोग टॉरस वाले रिलेटेड हैं वो समाजी सरगर्मियों में ज़्यादा मसरूफ़ ऐसे नज़र आते हैं कि जो लोग NGOs के साथ मिसाल के तौर पर मुंसलिक हैं या फलाही कामों के साथ मुंसलिक हैं, उनकी मसरूफियात जो हैं वो बैनुल अक़वामी लेवल के ऊपर बढ़ती हुई नज़र आती हैं। और बाकी ये है कि सोशल गैदरिंग्स में आप लोग जाएंगे, मीट ग्रीट वाला मामला रहेगा, मिलना मिलाना रहेगा आप लोगों का। और बाकी ये है कि आप ज़हीन लोग हैं, जहानत से और अपनी बेहतर स्ट्रेटजी से वो लोग जो मुलाजमत कर रहे हैं और वो लोग जो कारोबार कर रहे हैं वो इस वीक में तरक्की के ज़ीने तय करते हुए नज़र आएंगे इंशाअल्लाह। और बाकी ये है कि मैंने स्टार्ट में कहा है कि आप लाइफ पार्टनर्स के साथ हालात बेहतर रहते हुए नज़र आते हैं इंशाअल्लाह। आप सिर्फ ये कीजिएगा कि अपनी शरीक हयात जो हैं उनकी सेहत का आपने ख्याल रखना है। और इसी तरह जो फीमेल ख़वातीन हैं जिनका ताल्लुक टॉरस के साथ है, वो अपने जो हस्बैंड्स हैं उनकी सेहतों का ख्याल रखें तो बेहतर रिजल्ट्स जो हैं वो नज़र आ सकते हैं इंशाल्लाह। हाउस वाइफ्स के लिए ये है, मैंने अर्ज़ किया था कि जिस तरह सेविंग प्लान्स होते हैं हमारे यहाँ पे ख़वातीन जो हैं वो आपको पता है कि कमेटी सिस्टम है, वो एक तरह से शॉर्ट इन्वेस्टमेंट ही होती है, आने वाले टाइम के लिए जो है वो सेव कर रही होती हैं। तो हाउस वाइफ्स अगर इस काम को करती हैं, आपस में कोई कमेटी का या कोई सेविंग का या कोई चीज़ बाय करना चाह रही हैं, पैसे जमा हैं तो कोई बाय करना चाह रही है, कोई गोल्ड लेना चाह रही हैं, तो वो इस हफ्ते में वो ज़रूर करें। ये चीज़ आपके लिए आने वाले वक्त में लगता है अल्लाह ताला बहुत बेहतर करेगा इंशाल्लाह। सदक़ात की तरफ आते हैं। सदक़ात में मैं हमेशा यही बात करता हूँ, हर एक से ये अर्ज़ करता हूँ कि सदका जब भी दें मुस्तहिकीन को दें। और मुस्तहिकीन में सबसे पहले देखें अपने बहन भाइयों को जो आपसे कम हैं, अजीज़ रिश्तेदार हैं, दोस्त अहबाब हैं, फिर गली मोहल्ले के लोग हैं, उनका ख्याल रखें। अगर वो आपसे कम है, अल्लाह ने आपको बेहतर किया है, तो उनको सदका ज़रूर दें, मगर उनको बता के दें और बताएं भी इस तरीके से कि उनकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह ना हो। और सदकात जो हैं वो आप दे सकते हैं, सफ़ेद खीर दे सकते हैं, सफ़ेद कपड़ा दे सकते हैं, सुर्ख कपड़ा दे सकते हैं, चांदी दे सकते हैं, दही दे सकते हैं, अनारदाना दे सकते हैं, आटा दे सकते हैं, अंडे जो है वो दे सकते हैं आप सदके में, चावल दे सकते हैं, गोश्त दे सकते हैं, सफ़ेद जानवर जो है वो आप सदके में दे सकते हैं। ये तमाम अशिया की लिस्ट है।
اگر آپ سب افورڈ کرتے ہیں، اللہ نے آپ کو قدرت، توفیق، استعداد دی ہے تو ضرور دیں ساری کی ساری چیزیں، ورنہ کوئی ایک چیز ضرور صدقے میں دیں. کوانٹٹی ڈزنٹ میٹر، آپ کی نیت جو ہے وہ میٹر کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے. اب میں عرض کرتا ہوں کہ پڑھنا آپ نے کیا ہے. آپ نے کرنا یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے عشاء کی نماز جب آپ ادا کر لیں تو سورہ ملک کی تلاوت جو ہے وہ ویسے بھی کرنی چاہیے، مگر اس ہفتے میں ٹورینز کے لیے سورہ ملک جو ہے اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ وہ پڑھنا بہت اچھا سود مند جو ہے وہ رہے گا انشاءاللہ. قرآن پاک ویسے بھی جو ہے بہترین کتاب ہے، اور اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے جو معاملات ہیں ان کو سیدھا رکھیں، اپنی عبادات کو صحیح رکھیں. درود السلام جو ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے بھیجیں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت عمل ہے جو میرا رب اپنے فرشتوں کے ساتھ ہمہ وقت کرنے میں مصروف عمل ہے. جی ویورز، اب ہم بات کرتے ہیں اپنے تیسرے زوڈیک سائن، تیسرے برج جوزہ کی. جوزہ، جس کو ہم عربی، اردو، فارسی میں جوزہ کہتے ہیں اور انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں جیمنائی. ٹھیک، تو جیمنائی جو ہے اس کا عرصہ شروع ہوتا ہے 22 مئی سے 21 جون تک، اور اس کا جو حاکم سیارہ ہے وہ مرکری ہے، عطارد جس کو ہم کہتے ہیں. اور جو اس سے منسوب حروف ہیں جس سے بچوں یا بچیوں کے نام رکھنے چاہیے وہ قاف اور کاف ہیں. اور یہ نام جو ہوتے ہیں ان کا اثر زندگی سے لے کے زندگی کے بعد تک رہتا ہے، اور اگر نام صحیح رکھ لیا جائے تو بہت بڑی پرسنٹیج جو ہے وہ مشکلات کی وہ اوور کم ہو جاتی ہے، کور ہو جاتی ہے. دن جو منسوب ہے اس سے وہ بدھ ہے. ویسے تو سارے دن بہترین ہے میرے رب کے، بدھ کا دن جو ہے اس سے منسوب ہے، اور 5 نمبر جو ہے اس کا لکی نمبر کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور جو کلرز آپ پہن سکتے ہیں جیمنائی والے، وہ ملٹی کلر بھی پہن سکتے ہیں، اور یلو کلر جو ہے وہ آپ کے لیے بہت بہتر امپیکٹ لاتا ہے آپ کی شخصیت کے اوپر، آپ کی اوور آل ویلنس کے اوپر. آپ سبز، عقیق، زمرد اور فیروزہ بھی پہن سکتے ہیں قیمتی پتھروں کے طور پہ. یہ پتھر جو ہیں یہ آپ کی قسمت کو تو تبدیل نہیں کرتے، مگر باڈی انرجی جو ہے اس کے اوپر بہت اچھا کام کرتے ہیں. اور اس سے جو منسوب دھات ہے وہ پارا ہے. مرکری کی دھات جو ہے وہ مرکری ہی ہے، پارا ہی ہے. اچھا، اب ہم بڑھتے ہیں. آپ کا جو یہ ہفتہ ہے یہ کیسا رہتا ہوا نظر آتا ہے. یہ ہفتہ جو ہے آپ کی مصروفیت میں اضافے کا ہفتہ ہے، اور یہ ہے کہ یہ ملا جلا ہفتہ ہے ان دا سینس کہ اس میں کامیابیاں بھی ہیں اور اس میں تھوڑی سی اسٹریس والی چیزیں بھی ہیں. خاص طور پہ جو کاروباری افراد ہیں ان کے لیے کچھ چیزیں جو ہیں وہ آپ کی ٹھیک ہوں گی اس ہفتے میں. کچھ رکاوٹیں دور ہوتی نظر آتی ہیں، اور کچھ جو التوا ہے، کچھ چیزیں ملتوی ہوتی نظر آتی ہیں. تو اس میں پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہیں، اور یہ کمنگ ویکس کے اندر یہ چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ہے کہ کوئی گڈ نیوز جو ہے وہ آپ سنیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور جو خواہش مند افراد ہیں، خواتین ہیں، حضرات ہیں، ان کی شادی کے معاملات فائنل ہوتے ہوئے، میجورٹی جو جیمنائی ہے ان کے طے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. باقی یہ کہ کسی بڑی شخصیت سے امپورٹنٹ، مثال کے طور پہ آپ اگر کاروبار کر رہے ہیں تو کسی بڑی لیول کی شخصیت سے ملاقات ہو سکتی ہے. ملازمت کر رہے ہیں تو کسی بڑی لیول کی شخصیت سے آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے جو آپ کی زندگی میں مالی ترقی، سماجی ترقی جو ہے وہ لے کے آ سکتی ہے. اور باقی صرف یہ ہے کہ آپ نے خرید و فروخت جس وقت کرنی ہے تو فضول خرچی آپ نے نہیں کرنی. بڑی کیلکولیٹڈ جو موو ہے بائنگ اور پرچیز میں، دونوں میں آپ نے بیلنس رکھ کے کرنا ہے. باقی یہ ہے کہ تحمل مزاجی کے ساتھ اگر چلیں گے تو نجی مسئلے جو خاص طور پہ میرڈ لائف سے ریلیٹڈ ہیں، یا بہن بھائیوں سے ریلیٹڈ ہیں، ماں باپ سے ریلیٹڈ ہیں، دوستوں سے ریلیٹڈ آپ کے جو پرسنل پرابلمز ہیں، تحمل اور بردباری کے ساتھ اگر آپ چلتے ہیں تو اس ہفتے میں انشاءاللہ وہ حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. باقی یہ ہے کہ کسی دور پار کا کوئی عزیز یا عزیزہ جو ہیں ان کی طرف سے آپ کو کوئی انویٹیشن جو ہے وہ غیر ملک کا انویٹیشن بھی ہو سکتا ہے، اور اپنے ملک میں بھی جہاں پہ بھی آپ ہیں وہاں سے انویٹیشن ملاقات کے لیے موصول ہو سکتا ہے. اپنی صحت کا آپ نے بہرحال خیال رکھنا ہے. اور باقی یہ ہے کہ بچوں کے معاملات میں جو ہاؤس وائفز ہیں ان کی دلچسپی اور ان کی مصروفیت جو ہے وہ بڑھتی نظر آتی ہے.
اور باقی یہ ہے کہ اوور آل جو ویک ہے یہ ٹھیک ہے. صحت کی طرف سے صرف آپ نے دھیان یہ رکھنا کہ کوئی بد پرہیزی ایسی نہ ہو کہ جس کی وجہ سے صحت میں خرابی ہو. اچھا جی، اب ہم آتے ہیں آپ کے لیے صدقات جو ہیں وہ کیا ہیں. تو صدقات جو ہیں وہ آپ نے جب بھی دینے ہیں خیال یہی رکھنا ہے کہ مستحقین کو جائیں. اور صدقات مستحقین میں اپنے بہن بھائی ہوتے ہیں، عزیز رشتہ دار ہوتے ہیں قریبی، پھر اس کے بعد دوست احباب ہوتے ہیں، پھر محلے دار ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ باہر جائیں اور دیکھیں جو ضرورت مند ہے اس کو بڑے عزت احترام کے ساتھ بتا کے صدقہ دیں. کیونکہ میں سب کو یہی بتاتا ہوں کہ صدقہ جب تک بتاتے نہیں ہیں اس کا اثر ویسے نہیں ہوتا، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ تمام بلاؤں کو ٹالنے کی قوت اللہ نے اس میں رکھی ہے، حتیٰ کہ موت تک کو ٹالنے کی قوت جو ہے وہ صدقے میں رکھی گئی ہے. صدقہ دیں. اور صدقہ آپ نے کیا دینا ہے یہ میں عرض کرتا ہوں. آپ نے ثابت مونگ یا سبز کپڑا یا گائے کا گھی یا فیروزہ یا پرندوں کا گوشت. اگر آپ ہمت توفیق استعداد رکھتے ہیں تو تمام چیزیں. اگر معاملات تھوڑے سے لو ہیں تو ان میں سے کوئی ایک آدھ چیز اپنی توفیق کے حساب سے، استعداد کے حساب سے، حیثیت کے حساب سے ضرور دیں. اچھا، اب دوسری چیز یہ ہے کہ اس ہفتے میں ہمیشہ اپنی عبادات کا خیال رکھیے. اپنے کریٹر گاڈ رب اللہ کے ساتھ اپنے لنکس کو، ریلیشن کو ٹھیک رکھیں، کیونکہ اس دنیا سے لے کر اس دنیا کے بعد تک کے جو معاملات ہیں وہی دوست ہے، وہی مددگار ہے. اس کے ساتھ اپنا تعلق جو ہے وہ اسٹرانگ رکھیں. ہر شے پہ وہی قادر ہے، اسی نے کرنا ہے. آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد 21 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ فاتحہ جو ہے وہ آپ نے پورے ہفتے پڑھنی ہے. پھر 21 مرتبہ درود شریف جو ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے. تو اس سے ہوگا یہ کہ بہت سارے معاملات جو اس ہفتے انشاءاللہ ٹھیک ہونے جا رہے ہیں آپ کے اللہ کی رحمت کرم کے ساتھ، ان میں اور زیادہ خیر اور برکت والے معاملات جو ہیں وہ ہو جائیں گے. جی ویورز، اب ہم اپنے اگلے زوڈیک سائن کی بات کرتے ہیں جو برج سرطان ہے. سرطان کو ہم عربی، اردو، فارسی میں سرطان کہتے ہیں اور انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں کینسر. اس کا جو عرصہ ہے وہ 22 جون سے 23 جولائی تک کا ہے. اور اس عرصے کا مطلب یہ ہے کہ جو اس عرصے میں لوگ پیدا ہوئے ان کا تعلق برج سرطان کے ساتھ ہے. اور برج سرطان کی جو دھات جو ریلیٹ کرتی ہے وہ سلور ہے، چاندی، کیونکہ اس کا جو حاکم سیارہ ہے وہ قمر ہے اور قمر کی جو دھات ہے وہ چاندی ہے. اور جو نام آپ نے رکھنے ہیں اس برج کے تحت پیدا ہونے والے بچے بچیوں کے، وہ ہے اور گول ہے سے رکھنے ہیں، کیونکہ نام کا جو اثر ہے وہ پیدائش سے لے کے بہت لمبے عرصے تک جو ہے نا وہ چلتا ہے، پیدائش کے بعد بھی. اور نام اگر صحیح رکھا جائے تو میرے تجربے میں یہ آیا، بہت سارے اسٹرالوجرز کے تجربے میں یہ آیا ہے کہ جو نام ہے اگر صحیح رکھا جاتا ہے تو بہت بڑی پرسنٹیج جو ہے وہ پرابلمز کی وہ نہیں آتی زندگی میں. اس سے منسوب دن جو ہے وہ پیر ہے، منڈے. اور دن سارے بہترین ہیں میرے رب کے، مگر منڈے اس کے ساتھ منسوب ہے. اس کا جو لکی نمبر ہے وہ 2 ہے. اور جو رنگ ہے وہ وائٹ بھی ہے، پرل وائٹ، دودھیا ہے، آف وائٹ ہے، یہ کلرز ہیں اس کے. اور آپ مرجان سفید جو ہے وہ پہن سکتے ہیں، در نجف پہن سکتے ہیں، مون سٹون جس کو حجر القمر کہتے ہیں وہ پہن سکتے ہیں. تقدیر بہتر نہیں ہوتی ہے بلکہ باڈی انرجیز جو ہیں وہ بہترین ہو سکتی ہیں اگر اللہ چاہے تو یہ پہنیں. اب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ آپ کا یہ ہفتہ جو ہے اس کی کیلکولیشن کیا کہتی ہے. یہ ہفتہ جو ہے یہ اس کی کیلکولیشن یہ کہتی ہے کہ جو کینسیرینز ہیں اہم نوعیت کے، یہ بات یاد رکھیے گا، اہم نوعیت کے جو سوشل یا پرسنل کام ہیں آپ وہ کر سکیں گے یا کر سکیں گی، اور اس کے اندر اللہ رب العزت آپ کو کامیابی بھی عطا فرمائے گا انشاءاللہ. کوئی بہت اچھی جو نیوز ہے وہ اللہ کی مہربانی سے سننے کو مل سکتی ہے، ملے گی بھی انشاءاللہ. اور باقی یہ ہے کہ کوئی دیرینہ خواہش جیسے ہے وہ پوری ہو سکتی ہے. شادی سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ سیدھے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، خاص طور پہ جو پسند کی شادی والے افراد یا خواتین ہیں ان کے لیے یہ ویک جو ہے یہ بہت اچھا ہے.
ख़ास तौर पे वो सरतानी अफराद, ख़वातीन हैं या हज़रात, जिनके फैमिली मेम्बर्स, बड़े फैमिली मेम्बर्स उनके रिश्ते को या शादी को लेके मंजूरी वाला फैक्टर उनकी तरफ से नहीं आ रहा था, तो इस वीक के अंदर कैंसेरियंस ये एक्सपेक्टेशन रखें पॉजिटिव कि वो यस की तरफ आते हुए नज़र आते हैं इंशाल्लाह। और बाकी ये है कि घर में आप काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हुए अपनी या अपने लाइफ पार्टनर की वो नज़र आते हैं। काफ़ी अच्छा कंड्यूसिव पॉजिटिव सा माहौल जो है वो आपके घर का रहता हुआ नज़र आता है। मेहमानों की आमद भी है और खैरियत वाली आमद है, सैर व तफरीह के मौके हैं। और दूसरा ये कि एक जो चीज़ है वो थोड़ी सी आपको उसके अंदर केयर करने की ज़रूरत है। ख़ास तौर पे अगर आप इस वीक में अपनी ट्रैवलिंग प्लान कर रहे हैं, जिस मुल्क में भी आप मौजूद हैं वहाँ से किसी दूसरे मुल्क में जाना चाह रहे हैं, तो इस हफ्ते में कोशिश कीजिए कि वो अगर अवॉइड हो सकती है तो अवॉइड कर दें, क्योंकि ये वीक जो है लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल नज़र नहीं आ रहा। ये एक एहतियात जो है ये आपने लाजमी करनी है। बाकी जो रिश्तेदार अजीज़ हैं उनका ताउन वो रहता हुआ नज़र आता है। साथ आपके कुछ आप समझ लें कि जो करीबी आपके रिश्ते हैं, बहन भाई हैं, वो बहुत ज़्यादा आपके साथ जो है वो इस हफ्ते में आपके जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने के लिए अटैच होते हुए नज़र आते हैं इंशाल्लाह ताला। बाकी ये है कि अगर आप बिज़नेस के अंदर हैं तो आप इस हफ्ते में ऐसी सरमायाकारी कर सकेंगे इंशाल्लाह कि जो आने वाले वक्त में आपके लिए प्रॉफिटेबल साबित हो सकती है। बाकी जो जॉब से रिलेटेड कैंसेरियंस हैं वो तवक्को ये रखें कि फ़िलहाल ये हफ्ता जो है ये स्टेबल है, यानी इसके अंदर ना तो कोई नेगेटिविटी है मुलाजमत में, ना कोई बहुत बड़ी पॉजिटिविटी है, स्टेबल रहेंगे मामलात। हाँ, जो हासिदीन हैं आपके, उनको इस वीक में जो है वो कोई कामयाबी आपके खिलाफ नहीं हो सकती, ऐसी चीज़ नज़र आती है। क्योंकि जो एंगल है इस वक्त कैंसर की तरफ फ्रेंडली प्लैनेट्स का वो स्ट्रॉन्ग है इतना कि जो नेगेटिविटी है वो हसद या नजर बद या इस तरह की जो चीज़ है उसकी सूरत में नज़र नहीं आती। हाउस वाइफ्स जो है कैंसेरियंस, ख़ास तौर पे वो हाउस वाइफ्स जिनकी बेटियां जो हैं वो ज़्यादा हैं, अल्लाह ताला ने उनको इस नेमत से नवाजा हुआ है, उनकी बेटियों के जो मामलात हैं शादी से, मंगनी से, रिश्ते से रिलेटेड, वो अल्लाह ताला सीधे करता हुआ नज़र आता है। तो ये एक अच्छी खबर है, मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अब मैं आता हूँ सदकात की तरफ। सदकात ज़रूर दें क्योंकि सदका जो है वो रद्द बला है, मौत तक को टालने की ताकत अल्लाह ने इसमें रखी है। तो आपने करना ये है कि सदका देने से पहले मुस्तहिक जो है उसको देखना है। मुस्तहिकीन कौन होते हैं? वो आपके अपने बहन भाई भी हो सकते हैं, अजीज़ रिश्तेदार भी हो सकते हैं, दोस्त अहबाब भी हो सकते हैं, गली मोहल्ले में कुछ सफ़ेद पोश जो है वो भी आपका इस चीज़ का मुंतज़र हो सकता है। तो जिसको भी सदका दें देखें कि मुस्तहिक है, और जब भी दें उसको बताइए जनाब ये सदका है, और उसकी इज़्ज़त नफ्स को मजबूर नहीं आपने करना, उसकी हेल्प करें खामोशी से, और किसी के साथ फिर बाद में जिक्र भी नहीं उसका किया जाना मुनासिब लगता। अच्छा, ये दीजिए सदका जो है आप दे सकते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। एक लिस्ट में बताता हूँ आपको। अगर तो हिम्मत, तौफीक, इस्तेदाद आपकी है तो सारी चीज़ें, वरना उसमें से कोई एक आध चीज़ जो है वो आप सदका जो है वो दे दें। सफ़ेद रंग की मीठी खीर जो है वो आप दे सकते हैं, दही दे सकते हैं, चांदी दे सकते हैं, अंडे, आटा, चावल, सफ़ेद जानवर, सफ़ेद रंग का कपड़ा, जो सिक्के हैं नकद, आप वो दे सकते हैं। ये है, कोई एक चीज़ दे दें या तमाम जो आप मुनासिब समझें। इसके अलावा पढ़ने के लिए सूरह कमर जो है वो आपने इस वीक में पढ़नी है। नमाज फजर के बाद पढ़ लें या नमाज इशा के बाद पढ़ लें, एक ही मरतबा पढ़नी है, और अव्वल व आखिर 21 मरतबा आपने दुरूद पाक जो है वो पढ़ना है, दुआ मांगनी है, और फिर देखना है अल्लाह ताला जो है वो चीज़ें कैसे इंशाल्लाह आपके लिए बेहतर करता है। जी व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं अपने अगले ज़ोडिएक साइन जो कि लियो है, जिसको अरबी, उर्दू, फारसी में हम असद कहते हैं। और इसका जो अरसा है असद का वो 24 जुलाई से
23 اگست تک کا عرصہ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کرتا ہے کہ جو بچے بچیاں جو افراد خواتین ہیں حضرات ہیں جو اس عرصے میں پیدا ہوئے ہیں ان کا برج جو ہے وہ اسد ہے. اور اس کے اوپر جو اس کی جو دھات اس سے منسوب ہے وہ سونا گولڈ جو ہے وہ ہے. اور اس پہ حاکم سیارہ جو ہے وہ شمس جس کو ہم سن کہتے ہیں. اور جو اس سے منسوب حرف ہے جس سے نام رکھنے چاہیے بچوں یا بچیوں کے وہ میم ہے، کیونکہ نام کا اثر جو ہے وہ بہت گہرا ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی پاک ارشاد ہے کہ نام جو ہے وہ سوچ سمجھ کر رکھنا چاہیے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت چوزی تھے، یعنی سلیکٹیو تھے اس معاملے میں. وہ بہت سارے لوگوں کی جو ڈیوٹیز تھیں ان کے ناموں کے حساب سے بھی لگایا کرتے تھے. یہ تاریخ ہماری اسلام کی یہ بھی بتاتی ہے، اور جو احادیث کی کتب ہیں ان کے اندر بھی پڑھی ہے، نام کا بڑا گہرا اثر ہوتا ہے. اچھا، تو یہ جو چیز ہے یہ آپ نے رکھنی ہے ذہن میں. اس کے اوپر جو دن ہے حاکم وہ اتوار کا دن ہے. ویسے سارے دن بہترین ہے، اتوار کو اس سے منسوب کیا جاتا ہے شمس سے، اسی لیے انگریزی میں اس کو سنڈے بھی کہا جاتا ہے. اچھا، سنہرا اور اردو میں سنہرا کہتے ہیں، انگلش میں ہم گولڈن کہتے ہیں، یا ڈیپ یلو ڈارک یلو کلر جو ہے وہ اگر آپ استعمال کرتے ہیں، مطلب ہر وقت نہیں پہننا آپ نے، آپ اگر اس کو کثرت سے لیٹ سے استعمال کرتے ہیں تو اس کا اثر شخصیت کے اوپر جو اسد والے حضرات ہیں ان کے اوپر بہت اچھا آتا ہے. یاقوت اور ہیرا قیمتی پتھر ہیں جو آپ پہن سکتے ہیں اگر آپ طاقت رکھتے ہیں، کیونکہ یہ تقدیر کو تبدیل کرنے کی اس میں کوئی وہ نہیں ہے مطلب چیز ایسا، مطلب سوچنا بھی شرک ہے. تقدیر کو کا مطلب تبدیل کرنے کے اوپر قادر صرف میرا پیارا اللہ ہے. باقی یہ جو پتھر ہیں یاقوت اور ہیرا اگر اسد والے پہنتے ہیں ان کی باڈی انرجیز جو ہیں وہ بہتر ہو، باڈی کی انرجی جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے، زندگی کی چیزیں پھر بہتر ہو جاتی ہیں. اچھا، جو لیو والے ہیں نا اس ہفتے ذرا تھوڑا سا کاروباری مصروفیات کے اندر ان کا ذہن الجھا رہے گا. کوئی حل کی طرف چیزیں جو ہیں اس ویک میں خاطر خواہ طور پہ جاتی ہوئی نظر نہیں آتی. کاروباری افراد سے جو ریلیٹڈ معاملات ہیں میں ان کے بارے میں بات کر رہا ہوں. باقی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہے، وہ پریشانیوں سے بچانے والی پاک ذات ہے. جو ملازمت پیشہ افراد ہیں ان کے لیے بھی تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ویک اس لحاظ سے ہے کہ ورک کا لوڈ، کام کا لوڈ جو ہے وہ تھوڑا سا زیادہ ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ میں چڑچڑا پان یا اس طرح کی کوئی چیز جو ہے وہ پیدا ہونے کے امکانات ہیں. آپ نے کنٹرول رکھنا ہے اس کو. ورک لوڈ اس ہفتے میں اسد والوں پہ تھوڑا سا زیادہ آئے گا، تو بی پریپیئرڈ فار دیٹ. آپ خاتون ہیں، آپ مرد ہیں، یہ چیز آئے گی تو آپ نے چڑچڑا پن نہیں آنے دینا. ملازمت پیشہ افراد کے لیے بھی بات کر رہا ہوں. باقی یہ ہے کہ انکم اور ایکسپینڈیچر کے اندر بیلنس رہے گا انشاءاللہ. اس کے اندر کوئی ایکسٹرا ایکسپینڈیچر جو ہے وہ نہیں آئے گا کہ آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے. بیلنس رہے گا انشاءاللہ تعالی. باقی یہ ہے کہ جو لوگ پلان کر رہے ہیں بین الاقوامی سفر کا، وہ اس ہفتے میں اپنے سفر کے پلان کے اوپر عمل کرتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ. باقی یہ ہے کہ کوئی خاص مقصد ہے آپ کا، لیٹ سے آپ زیارات پہ جانا چاہ رہے ہیں، آپ کسی مقدس سفر پہ جانا چاہ رہے ہیں جس کا بڑے عرصے سے آپ نے پلان کیا ہوا تھا، تو اس ویک میں اللہ تعالیٰ آپ کے وہ عزائم جو ہے وہ پورے کرنے میں آپ کی خاص مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور وہ افراد، ان میں خواتین بھی ہیں حضرات بھی ہیں، جو اپنے خاندانوں سے کسی بھی وجہ سے دور ہیں، کسی رنجش کی بنا کے اوپر دور ہیں، وہ خاندان میں اپنی پوزیشن کو مستحکم کرتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. وہ اسدی لوگ ہیں جن کا تعلق لیو کے ساتھ ہے. باقی کوپریشن جو ہے وہ کاؤنٹر پارٹس کی، لائف پارٹنرز کی، وہ ٹھیک رہے گی. یعنی کوئی اس کے اندر نیگیٹو چیز میں نہیں دیکھ سکا، اور اللہ کرے نیگیٹو چیز کوئی آئے بنا نہیں آتی انشاءاللہ. باقی شادی سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ تھوڑا سا ابھی ڈیلے، اس ویک میں تو ڈیلے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. صرف یہ ہے کہ اپنے مزاج پہ آپ نے قابو جو ہے وہ رکھنا ہے. باقی یہ ہے کہ اپنا جو سیلف کانفیڈنس ہے اس کو آپ انٹیکٹ رکھیں. خود اعتمادی والا ویک ہے، اپنے اعتماد کو جو ہے برقرار رکھیں، کسی طرف سے بھی اس کو لوز نہیں ہونے دینا. اور جو ہیں ہاؤس وائفز، ان سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ کوئی امپورٹنٹ کام اگر وہ فیملی سے ریلیٹڈ کر رہی ہیں
ससुराल से रिलेटेड है या अपने मैके से रिलेटेड है या बच्चों से रिलेटेड है, उसमें बहुत आपने एहतियात से काम लेना है। फूंक फूंक के जिस तरह कहते हैं ना कि कदम फूंक फूंक के रखना है, उस तरह से आपने एहतियात से कोई भी काम फैमिली बच्चों से रिलेटेड जुड़ा हुआ जो है उसमें एहतियात करनी है। अब मैं बात करता हूँ जनाब कि सदका जो है वो आपने क्या देना है। मैं हर वीडियो के अंदर यही अर्ज करता हूँ कि जो सदका है वो मुस्तहिकीन को जाना चाहिए, और मुस्तहिकीन की पहचान हमेशा आप देखें कि अपने बहन भाई जो सगे हैं उनमें देखें, क्योंकि हर इंसान का मुकद्दर तकदीर अल्लाह ने एक तरह का तो नहीं बनाया। तो अंडर प्रिविलेज्ड जो लोग हैं, अपने बहन भाई हैं, दोस्त अहबाब हैं, रिश्तेदार हैं, अजीज हैं, महल्लेदार हैं, उनमें देखें और उनमें जाएं और उनको जाके इज्जत से, एहतराम से, प्यार से, मोहब्बत से, दिलासे के साथ जो है वो बताएं कि जनाब ये सदका आपकी खिदमत में मैं पेश कर रहा हूँ, ये कबूल कर लें। उनकी इज्जत नफ्स का बहुत ख्याल रखना है आपने। और सदका जो है याद रखें कि हर बला को टालने की ताकत, हत्ता कि मौत तक को टालने की ताकत अल्लाह ने इसमें रखी है। तो आपने सदका देना है। किन चीज़ों का वो मैं अर्ज कर देता हूँ। गंदम का सदका दे सकते हैं आप, सुर्ख कपड़ा दे सकते हैं, सुनहरी कपड़ा दे सकते हैं। अच्छा, सुनहरी कपड़ा मैं अर्ज करता हूँ, लोग मुझसे पूछते हैं कि सुनहरी कपड़ा क्या। देखें, किसी बच्चे की या किसी बच्ची की शादी है, आपको पता है गोल्डन उसके अंदर कपड़े जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं। तो देखें अपने नज़दीक कौन है जिसको आप वो दे सकते हैं। सुर्ख कपड़ा भी इसी तरह से। और दूसरा ये कि दाल चना दे सकते हैं, मसूर दे सकते हैं, काला गुड़ दे सकते हैं, जिंदा जानवर दे सकते हैं, गोश्त का सदका दे सकते हैं। ये तमाम सदका जो हैं ये मैंने आपको बता दिए। अगर तमाम दे सकते हैं तो तमाम दे दें, वरना इनमें से कोई एक चीज़ सेलेक्ट कर लें जो आपकी हैसियत, इस्तेदाद, तौफीक अल्लाह ने आपको अता की है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, उसके हिसाब से सदका जो है वो दे दें। अच्छा, सूरज शम्स जो है वो आपने उसकी तिलावत करनी है हर फजर की नमाज के बाद। नमाजें अपनी इंटैक्ट रखें, रब्बुल इज़्ज़त के साथ, क्रिएटर के साथ अपना जो कांटेक्ट है ना वो इंटैक्ट रखें, क्योंकि उसके अलावा किसी ने कुछ नहीं करना। अगर उसका हुक्म होगा तो कोई काम होगा। कोई इंसान आपकी उस वक्त तक हेल्प ही नहीं कर सकता जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म ना हो। तो आपने अपना कांटेक्ट जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ स्ट्रॉन्ग रखना है। सूरज शम्स जो है इसकी तिलावत आपने करनी है। 21 दफ़ा दुरूद शरीफ पहले पढ़ें, 21 दफ़ा बाद में पढ़ें, और फिर अल्लाह ताला की जो मेहरबानी है उनसे फ़ायदा उठाएं। जी व्यूअर्स, अब हम अपने अगले ज़ोडिएक साइन को हम सुंबला उर्दू, अरबी, फारसी में कहते हैं और इंग्लिश में वर्गो कहते हैं, उसकी बात करते हैं। वर्गो का सुंबला का जो अरसा है वो 24 अगस्त से 23 सितंबर तक का अरसा है, और इससे रिलेटेड जो धात है वो मरकरी है, ठीक है। और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो अतारद है, वो भी मरकरी ही है। और जो इससे मंसूब हरूफ हैं जिनसे बच्चों या बच्चियों के नाम रखने चाहिए वो पे और गैन है, ठीक है। नाम का असर असल में पूरी जिंदगी और जिंदगी के बाद तक रहता है, क्योंकि आपके बच्चों के नामों के साथ भी आपका नाम जुड़ जाता है, तो उनकी जिंदगी के ऊपर जो है वो असर भी रहता है। मगर नाम आप पे और गैन से रखें तो बेहतर रिजल्ट है इंशाल्लाह। दिन जो है वो बुध का है, इसके साथ जो मंसूब किया जाता है। याद रखिए, दिन सारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो 7 बनाए हैं दिन, वो सारे बेहतरीन दिन हैं। और जो लकी नंबर आप पूछते हैं मुझसे कि लकी नंबर क्या है वर्गो का, तो वो 5 है, नंबर 5। और जो रंग है वो पीला रंग है, येलो है। येलो का कोई भी आप वो ले लेते हैं, उसका कोई भी आप टेक्सचर ले लेते हैं, कोई भी आप उसका जो शेड है वो ले लेते हैं, तो वो बेहतरीन है। क्योंकि रंग याद रखिएगा हमेशा, अगर आप कॉटन का कलर, कॉटन से बना हुआ कपड़ा पहनेंगे, उसका इम्पैक्ट एज कम्पेयर टू सिंथेटिक जो कपड़ा है उसके मुकाबले में ज़्यादा होगा। तो ये पीला रंग जो है ये अगर आप पहनते हैं कॉटन में तो बेहतरीन रिजल्ट लाता है। अच्छा, ज़मूरद और फिरोज़ा जो है ये इससे रिलेटेड पत्थर हैं, आपकी बॉडी एनर्जीज को ठीक करते हैं, किस्मत को, तकदीर को नहीं बदलते कि आपने ये पहन लिया और जनाब पैसे आ गए और ये आ गया और वो हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। बॉडी एनर्जीज जब ठीक होती हैं, आपकी ब्लड सर्कुलेशन ठीक होती है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम आपका बेहतर होता है। इन पत्थरों में शिफा की तासीर अल्लाह ने रखी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, तो फिर चीज़ें आपकी बेहतर होती हैं, आप डिसीजंस बेहतर लेते हैं, आप अच्छे स्टेप्स उठाते हैं, आप की ज़िंदगी में पॉजिटिविटी जो है वो इस तरीके से आती है कि आप सेहतमंद हो जाते हैं।
تو یہ پتھر جو ہے یہ آپ ضرور پہنیں۔ اچھا، اب آتے ہیں آپ کے اس ویک کی کیلکولیشن کی طرف۔ دیکھیں اس ویک کے اندر آپ فیوچر سے ریلیٹڈ جو پلاننگ ہے وہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ فیوچر سے ریلیٹڈ اب میں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں۔ جو بزنس والے لوگ ہیں وہ اپنی بزنس ایکسپینشن کے بارے میں سوچتے ہوئے نظر آتے ہیں، اس کے اوپر ایگزیکیوشن کا بھی آپ کو اس ہفتے میں موقع ملے گا۔ کچھ لوگ اس طرح کے آپ کے ساتھ اٹیچ ہوں گے کہ جن کے ساتھ مل کے آپ اپنے فیوچر بزنس پلان ڈسکس کریں گے اور آپ بزنس ایکسپینشن کی طرف جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ملازمت پیشہ افراد جو ہیں وہ پلاننگ اس طرح سے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ وہ ملازمت کو چینج کرنے کا سوچتے ہیں یا وہ کوئی محکمانہ امتحان دے کے ترقی کرنے کا پلان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور جو لوگ ابھی ریسنٹلی آپ سمجھ لیں کہ اپنی تعلیم سے فارغ ہوئے ہیں، وہ اپنے کریئر کے بارے میں ڈیسائیڈ کرتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو اس ہفتے میں۔ زیادہ تر جو ورگو لوگ ہیں اور وہ نئے کریئرز کو اڈاپٹ کرتے ہوئے بھی، ان میں انٹر ہوتے ہوئے بھی آپ کو نظر آئیں گے۔ اچھا، اب جو لوگ ہیں ریلیٹڈ، مثال کے طور پہ جو پردیس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ اپنے ملک میں واپس آئیں، تو یہ ویک جو ہے یہ سفر کا ویک ہے ان کے لیے۔ وہ سفر کرتے ہوئے، وہ والا سفر نہیں، مطلب ٹریول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور وہ اپنے ملک میں واپس آتے ہیں۔ اور جو لوگ ملک سے باہر ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں، ورگو والے، ان کے لیے بھی یہ ویک امپورٹنٹ ہے۔ وہ پازیٹیو نوٹس کے اوپر اچھا سفر طے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس کے ریزلٹس ان کی اوور آل لائف کے اوپر جو ہے وہ پازیٹیو نظر آتے ہیں۔ ہاؤس وائفز کی ہم بات کرتے ہیں کہ ہاؤس وائفز جو ہیں، ورگو والی ہاؤس وائفز، وہ عزیز و اقارب کو وزٹ کرتی ہوئی یہ اپنا جو ویک ہے یہ گزاریں گی۔ اور خاص طور پہ جو خواتین ہیں اپنے جو میٹرنل سائڈ ہے، میکا جس کو ہم کہتے ہیں، اس سائڈ پہ زیادہ وزٹ کرتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اور معاملات جو ہیں ادھر، جو معاملات ہیں آپ کی مدر والی سائڈ پہ، ان کے اندر آپ کی انوالومنٹ جو ہے وہ ایک اہمیت اختیار رکھتی ہے، وہ اہمیت اختیار کرے گی اس ہفتے میں۔ آپ کچھ امپورٹنٹ ڈیسیژنز جو ہیں سائڈ کے وہ لیتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں جناب جو صدقات ہوتے ہیں، صدقات جو آپ نے دینے ہیں۔ صدقہ جو ہے وہ یاد رکھیں کہ بڑی سے بڑی جو بلا ہے اس کو ٹالنے کی قوت رکھتا ہے۔ یہاں تک کہ بہت ساری احادیث میں یہ بھی ہم نے پڑھا بھی ہے اور ہم نے دیکھا بھی، ایکسپیرینس بھی کیا ہے کہ موت تک کو ٹالنے کی طاقت اللہ رب العزت نے اس میں رکھی ہے۔ اس کے اندر کیا حکمت ہے، اس میں کیا توجیہ ہے، اس کے اوپر بھی کبھی ہم بات ضرور کریں گے انشاءاللہ۔ جو ایک محدود علم اللہ رب العزت نے عطا کیا ہے وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا انشاءاللہ۔ صدقہ جو ہے وہ دیں مستحقین کو۔ صدقہ مستحقین کو اس لیے دینا ہے کہ ان میں آپ کے اپنے بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں، اپنے قریبی عزیز رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، دوست عزیز بھی ہو سکتے ہیں، محلے دار بھی ہو سکتے ہیں۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو کہتے نہیں ہیں، ضرورت مند ہوتے ہیں، تو آپ نے خود دیکھنا ہے کون مستحق ہے۔ بڑی عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ اس کو جو ہے صدقہ بتائیں کہ جی یہ صدقہ ہے، آپ یہ قبول کر لیں، کیونکہ صدقہ جب تک آپ بتائیں گے نہیں اس کا اثر جو ہے، امپیکٹ جو ہے وہ قائم نہیں ہوگا۔ اچھا، اب صدقہ آپ نے دینا کیا ہے؟ صدقہ جو ہے وہ آپ نے ثابت مونگ جو ہے نا، گرین کلر کی دال ہے ثابت، وہ آپ نے دینی ہے۔ سبز رنگ کا کپڑا دے سکتے ہیں، گائے کا گھی دے سکتے ہیں، پرندوں کا گوشت دے سکتے ہیں، فیروزہ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو آپ کی استعداد ہے وہ آپ دیں، مگر یہ جو چیزیں ہیں یہ خاص طور پہ منسوب ہیں ورگو والوں کے ساتھ۔ ساری اگر چیزیں دے سکیں تو ساری چیزیں، اگر ان میں سے کوئی ایک آدھ چیز کی ہمت، توفیق، استعداد ہے تو وہ ضرور دیں، اور مطلب اس کا جو ہے وہ فائدہ وہ آتا ہے زندگی میں۔ پڑھنے کے لیے جو ہے وہ میں دو چیزیں آپ کو بتاؤں گا مرکری والے جو ہیں اس ویک میں۔ ایک تو اللہ رب العزت کا نام، پاک نام جو ہے یا اللہ ہو یا فتح، اس کی تسبیح ہر نماز کے بعد کریں۔ اپنا رابطہ اللہ رب العزت کے ساتھ مضبوط سے مضبوط تر بنائیں، کیونکہ اس نے اس دنیا سے پہلے، دنیا میں، دنیا کے بعد کام اسی نے آنا۔ ایک تو یہ کریں، یا اللہ ہو یا فتح ہو کی ایک تسبیح اول و آخر 3، 5، 7، 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ ہر نماز کے بعد پڑھیں۔ اور دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ قرآن پاک کو آپ نے روزانہ کھولنا چاہیے ویسے تو، مگر اس ویک کے اندر
آپ نے سورہ بقرہ کی پہلی 10 آیات جو ہیں وہ لازمی کسی بھی نماز کے بعد، بالخصوص جو فجر کی نماز ہے اس کے بعد ضرور پڑھیں، سورہ بقرہ کی پہلی 10 آیات، اور اول و آخر درود شریف پڑھیں۔ اگر آپ یہ تسبیح پڑھ رہے ہیں یا اللہ ہو یا فتح ہو کی، تو پہلے آپ سورہ بقرہ کی یہ 10 آیات پڑھ لیں اور اس کے بعد یہ تسبیح پڑھ لیں اول و آخر درود شریف کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ بہت مہربانی فرمائے گا انشاءاللہ۔